बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 24 फरवरी 2026 मंगल का दिन, अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ और हसास तरीन खबरें जो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। आज की सबसे बड़ी खबर कि एक बहुत बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट जो है वो खड़ा हो गया है कि एक जानिब तालिबान ने पाकिस्तान को ये धमकी दे रखी है कि वो पाकिस्तान में कुछ खतरनाक तरीन बम धमाके करेंगे, वो हमले करेंगे और अपने हमले का जवाब लेंगे। तो अब जो खबर है कि तालिबान की जाती उम्रा तक रसाई की सनसनीखेज खबर लीक हो गई है कि तालिबान के जाती उम्रा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जो रहाइशगाह है उनके साथ डायरेक्ट राब्ते निकले हैं। ये क्या मामला है, क्या माजरा है, इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखने जा रहा हूं। और दूसरी जानिब अफगान बॉर्डर पर भी इस वक्त जंग शुरू हो गई है, फौजें तैयार हैं। उस हवाले से कुछ वीडियोस भी मंजर आम पर आ रही हैं। बॉर्डर्स की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ये खबरें भी आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना आपने नहीं भूलना है। जनाब, पाकिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान में एक स्ट्राइक की जाती है और उससे पहले तालिबान ने टीटीपी की दहशतगर्दों की जानिब से हमारे एक लेफ्टिनेंट कर्नल को बुरी तरह से उन्होंने शहीद किया। उसका बदला हमारी एयरफोर्स ने लिया और पूरे के पूरे कैंप जो है वो हमने दहशतगर्दों के उड़ा कर रख दिए। जिसके बाद तालिबान ने हमें धमकियां देना शुरू कर दी कि अब हम पाकिस्तान के अंदर खुदकुश बमबार जो हैं वो दाखिल करेंगे और हम खुदकुश हमले पाकिस्तान के अंदर करेंगे। इस तरह की धमकियां जो हैं वो तालिबान की रजीम की तरफ से पाकिस्तान को दी जा रही हैं। अब तालिबान के कमांडर जो हैं उन्होंने अपने नेशनल टीवी चैनल पर बैठकर एक इतना खतरनाक तरीन दावा करती है जिसका आप अंदाजा नहीं लगा सकते, जिसका नाम है अब्दुल हामिद खुरासानी। उन्होंने तोलो न्यूज को बताया कि पाकिस्तान इज प्राउड ऑफ इट्स बैलिस्टिक मिसाइल एंड न्यूक्लियर बॉम्ब्स, कि अगर पाकिस्तान को अपने न्यूक्लियर बॉम्ब्स और बैलिस्टिक मिसाइलों के ऊपर नाज है या प्राउड है तो हमारे पास भी वी हैव बटालियंस ऑफ सुसाइड बॉम्बर्स टीटीपी। उन्होंने कहा कि फिर हमारे पास भी खुदकुश बमबार हैं, उनकी बटालियन मौजूद है, यानी कि टीटीपी के वो बात कर रहे हैं, यानी टीटीपी के दहशतगर्द हमारे पास हैं और हम उनको पाकिस्तान में भेजेंगे और वो पूरी ताकत के साथ पाकिस्तान पर हमले करेंगे। ये तालिबान के कमांडर तोलो न्यूज पर बैठकर अपना इंटरव्यू दे रहे हैं। यहां से आप हालात की संगीनगी का अंदाजा करें कि किस तरह से पाकिस्तान के अंदर सुसाइड बॉम्बर्स जो है वो भेजने की तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं और फिर हमारे जो पाकिस्तान के हसास तरीन शहर है वहां पर हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। इंटेलिजेंस एजेंसीज इस मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट है, एक्टिवेट है और फिर अफगानिस्तान की जो फोर्सेस हैं वो इस बॉर्डर्स के ऊपर पहुंचना शुरू हो गई हैं। अब ये करेंगे क्या? अब इन दोनों खबरों को आप मिलाकर पढ़ें कि एक इंडियन मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है कि अफगान फोर्सेस ऑन द मूव नियर पाकिस्तान बॉर्डर। आप इन दोनों खबरों को अगर मिलाएं तो नजर आता है कि तालिबान जो है पहले पाकिस्तान की चेक पोस्टों पर अटैक करेंगे। हम भी कुछ तरह बच्चे तो नहीं है कि हम हैप्पी बर्थडे टू यू करेंगे, हम इनको मुंह तोड़ जवाब देंगे। नंबर वन, अगर ये अटैक करते हैं, हमला करेंगे, हमला करके ये खुदकुश बमबारों को पाकिस्तान में इन्फिल्ट्रेट करवाएंगे और पाकिस्तान में दाखिल करेंगे और उसके बदले में ये होगा कि ये खुदकुश बमबार इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, फैसलाबाद बड़े शहरों के अंदर अहम तरीन तंसीबात पर हमले करने का प्लान कर रहे हैं, जिसमें ये मसाजिद को हमले करेंगे, बच्चियों के स्कूलों पर हमले हो सकते हैं, अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन ये प्लान तैयार किया गया है। जो बस अड्डे हैं वहां पर भी ये निशाना बनाने की जो है वो कोशिशें कर रहे हैं। तो एक तरफ तो जनाब ये बॉर्डर्स के ऊपर भी सूरत हाल बड़ी संगीन होती हुई दिखाई दे रही है कि अफगान फोर्सेस भी इस बॉर्डर्स पर पहुंच गई हैं। पाकिस्तान की फौजें इस बॉर्डर्स के ऊपर हाई अलर्ट हैं और कल भी मैंने आपको बताया, जो सुबह की खबर थी कि 19 अफगान तालिबान जो हैं, 19 टीटीपी के दहशतगर्द हैं या अफगान नेशनल हैं जिनके ताल्लुक जो है वो क्रिमिनल एक्टिविटी के साथ जुड़े, चमन बॉर्डर से हमारी फोर्सेस ने कार्रवाई करते हुए उनको गिरफ्तार किया है। अब जो खबर आ रही है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने फर्श कुनूना का ये इलाका है वहां पर एक इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया और एक्सप्लोसिव डिवाइसेस आईईडी उसको बरामद किया है और उस पूरे एरिया को सिक्योर कर दिया गया, कॉर्डन ऑफ किया गया और बम डिस्पोजल यूनिट ने बड़ी कामयाबी के साथ उस डिवाइस को रेंडर्ड किया है। मौके के ऊपर उस डिवाइस को जो है डिफ्यूज कर दिया गया, यानी कि एक बहुत बड़ी तबाही से हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने इंटेलिजेंस बेस के ऊपर ये कार्रवाई की है और पाकिस्तान को एक बड़ी तबाही से बचाया है। तो
اس کا مطلب ہے کہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسی اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ ہیں اور کسی بھی حملے کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ دوسری جانب ایک اور اہم خبر سنیں کہ غیر قانونی طور پر مقیم افغانوں کی سکریننگ اور شناختی کارڈ کی جو دستاویزات ہیں ان کی جانچ اس وقت شروع کر دی گئی ہے، یعنی کہ انہوں نے بڑی پاکستان کے اندر غیر قانونی طور پر یہ چھپ کر رہ رہے ہیں اور چھپ کر یہ ٹی ٹی پی کے ساتھ رابطے قائم کرتے ہیں، رابطے قائم کر کے حساس ترین جو لوکیشنز ہیں ان کی یہ پکچرز پرووائڈ کرتے ہیں، جس کے بعد ایک پورا نیٹ ورک کام کرتا ہے اور پاکستان میں گھس کر کارروائیاں کرتا ہے۔ تو پاکستان کی اداروں نے ایک مرتبہ پھر سے غیر قانونی طور پر جو مقیم افغانی ہیں ان کی جانچ پڑتال شروع کر دی ہے، یعنی کہ زیرو ٹالرنس، اب کسی بھی قسم کی کوئی ٹالرنس نہیں ہوگی اور جتنے افغانی یہاں پاکستان کے اندر ہیں ان کو ہم انشاءاللہ تعالی وائپ آؤٹ کریں گے، ان کو یہاں سے ہم نے بھگانا ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر جس قدر انہوں نے دہشت گردی پھیلا دی ہے، جس قدر یہ دہشت گردوں کی سہولت کار بنے ہوئے ہیں، تو یہ ایک بڑی جو ہے وہ حیران کن اور خطرناک قسم کی منظرنامہ بن رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سوسائڈ بامبرز پاکستان میں داخل کریں گے۔ اب ایک طرف تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ فوجیں بھی تیار ہیں، ویڈیوز بھی سامنے آ گئی ہیں، دوسری جانب اس وقت جو اب تک کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک بڑا سیکیورٹی تھریٹ جو ہے وہ سامنے آیا ہے اور طالبان کی ذاتی عمرہ میاں نواز شریف سابق وزیر اعظم ان کی رہائش گاہ اور موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف اور موجودہ وزیر اعلیٰ جناب مریم نواز صاحبہ ان کی رہائش گاہ ہے اور وہاں سے طالبان کے ساتھ کچھ رابطوں کی خبریں آئی ہیں، سنسنی خیز خبر لیک ہوئی ہے۔ یہ جناب ماجرا کیا ہے ذرا یہ خبر سنیں، یہ انتہائی الارمنگ صورتحال ہے کہ سٹی 42 نیوز وہ اس خبر کو رپورٹ کر رہا ہے اور وہ کہتا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے دفتر ذاتی عمرہ رہائش گاہ اور اسکواڈ میں تعینات سیکورٹی اہلکاروں کا قلعدن تنظیموں سے مبینہ روابط ہونے کا انکشاف سامنے آیا ہے۔ یہ خبر سٹی 42 نیوز نے بریک کی ہے، جس میں وہ دوبارہ سنا رہا ہوں میں آپ کو کہ جو مریم نواز کا دفتر ہے ذاتی عمرہ اور اس کے علاوہ ان کی جو رہائش گاہ ہے، اسکواڈ میں جو تعینات سیکورٹی تھی ان کے قدم تنظیموں سے رابطے کا انکشاف ہوا ہے۔ یہ ایک بڑی ہی خوفناک قسم کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے کہ کہاں تک ہاتھ پہنچے ہیں، یعنی کہ مریم نواز کی سیکورٹی کے اہلکار ان کے دہشت گردوں کے ساتھ رابطے یا مبینہ طور پر قدم تنظیموں کے ساتھ رابطے، تو اس میں مریم نواز کی جان خطرے میں پڑ گئی اور پھر یہ رابطے پکڑے گئے ہیں۔ یہ ایک انٹیلیجنس ایجنسیز بڑی انہوں نے ہماری یہ نیٹ ورک پکڑا ہے اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس پر کیا کارروائی ہوتی ہے یا پھر حکومت کا موقف کیا ہوگا۔ اور پھر ذاتی عمرہ رہائش کا موجودہ وزیر اعظم موجودہ وزیر اعلیٰ سابق وزیر اعظم ان کی رہائش کا ہے اور وہاں پر بھی جو اہلکار تھے ان کے قدم تنظیموں کے ساتھ رابطے ہونا یہ بتاتا ہے کہ اس وقت نون لیگ کی جو لیڈرشپ ہے ان کی جان خطرے میں، یعنی کہ یہ شریف خاندان جو ہے، اللہ نہ کرے ایسا ہو، ہم پاکستانی ہیں، ہمارا آپ نظریاتی طور پر لڑ سکتے ہیں، لیکن یہ جو کام ہے دہشت گردی کا، اس کے ساتھ پاکستان کی قوم اس کے خلاف جنگ لڑے گی اور اکٹھی جنگ لڑے گی اور یہ ایک بڑی خوفناک قسم کا منظرنامہ بن گیا کہ ایک طرف سے یہ مین لیڈرشپ کو ہاتھ ڈالنے کی کوششیں ہو رہی ہیں اور یہ پیغام دیا گیا کہ ہم آپ کی مین لیڈرشپ اور ہم آپ کی حکومت کو ہاتھ ڈال دیں گے اور ان کو راستے سے ہٹا دیں گے، یعنی کہ ہم بھی کہتے ہیں نا کہ ہم طالبان کی حکومت تک ہاتھ ڈال چکے ہیں اور ہم ان کے طالبان کے کمانڈرز اڑائیں گے جو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کر رہے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی اس کے بدلے آپ کی حکومت تک ہاتھ پہنچے گا ہمارا، ہم بھی آپ کو اڑا کر رکھ دیں گے، یعنی کہ اس قدر لڑائی جو ہے وہ سنگین ہو گئی ہے اور اب یہ طالبان جو ہے وہ ایک بہت خطرناک قسم کا پلان تیار کر رہے ہیں پاکستان پر حملوں کا۔ آپ ہوشیار رہیں، اپنے آس پاس نظر بھی رکھیں اور اگر اس طرح کی جو سسپیشیس ایکٹیویٹی اگر آپ دیکھتے ہیں تو اس کو آپ رپورٹ کریں، اداروں کو رپورٹ کریں۔ تو فوجیں ہماری تیار ہے، ہائی الرٹ کے اوپر ہیں، اگر کچھ ایسا ہوا تو پاک فوج اس وقت منہ توڑ جواب دے گی۔ اب تک لیتا ہی اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا آپ لازمی طور پر خیال رکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔